प्रेसिडेंट दुनिया मीडिया ग्रुप कामरान खान साहब ने भी ज्वाइन किया। कामरान खान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ISPR ने इसको यकसर मुस्तरद कर दिया है और ये कहा है कि ये सिफारिशात के मुताबिक नहीं है। कितना प्रेशर है इस्लामाबाद पर और अब ये मामला किस तरफ जाता नजर आ रहा है आपको? जी हाँ, ये एक बहुत ही सीरियस डेवलपमेंट है हालिया महीनों की फौज और सिविल ताल्लुकात के हवाले से, और ख़ास तौर पे चीफ ऑफ आर्मी साहब जनरल कमर जावेद बाजवा जब से इन्होंने आर्मी चीफ की हैसियत से ओहदा संभाला है, जिम्मेदारियां संभाली हैं, उसके बाद से ये सिविल फौजी मामलात के हवाले से बहुत ही मुश्किल सूरत हाल हो गई है। और एक बार फिर इस बात की अक्कासी हुई है कि जो मामलात या जो इख्तलाफात और तहफ़्फ़ुज़ात थे फौजी क़यादत में सिविल क़यादत के हवाले से जनरल राहील शरीफ के दौर में, वो अब भी बरकरार हैं। और उस पे ये जो एलिमेंट आया है और जिस अंदाज से अभी ISPR ने इस नोटिफिकेशन को मुस्तरद किया है, उसकी प्रेस रिलीज दी है, ये यकीनी तौर पे एक बहुत बड़ा स्नब है जो कि वज़ीर आज़म के लिए है, क्योंकि ये नोटिफिकेशन में वज़ीर आज़म के अहकामात की अक्कासी की गई थी और उसकी इत्तला दी गई थी। ये अहकामात वज़ीर आज़म के थे जिसे फौज ने एक प्रेस रिलीज के जरिए मुस्तरद किया है, और क्योंकि इससे ज्यादा कोई सीरियस बात कामरान खान साहब, मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अगर इस मुस्तरद जो एक किया गया है इस फैसले को, तो आप समझते हैं कि जिस तरह वफाकी हुकूमत के जनरल राहील शरीफ के साथ तल्लुकात थे, आज मामला फिर दोबारा वहीं पे चला गया है या अभी उससे कम है? मैं ये समझता हूँ कि हर सूरत में उस तक पहुंच गया है अगर उससे बढ़ नहीं गया है, क्योंकि इस अंदाज का इस्लाम जो है वो वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ को, उनकी हुकूमत को बराह रास्त मुझे नहीं ख्याल है कि जनरल राहील शरीफ के दौर में कोई इस अंदाज का स्नब हो। ये हमें देखने की जरूरत है कि ये ISPR का प्रेस रिलीज है और ये है उन अहकामात के हवाले से जो वज़ीर आज़म ने जारी किए हैं, और अहकामात को ISPR मुस्तरद कर रही है और कह रही है कि ये नामुकम्मल रखे गए हैं सिफारिशात को। और ये हमारे इल्म में है कि सिफारिशात में जनाब परवेज रशीद का नाम था कि उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, और ये तजवीज़ किया गया था कि अब उन्हें वफाकी काबीना में शामिल नहीं किया जाएगा। लगता यह है कि इस सिफारिश को वज़ीर आज़म ने मुकम्मल तौर पर अपनी सवाबदीद पे मुस्तरद किया है, और वज़ीर आज़म ने अपनी सवाबदीद को इस्तेमाल करते हुए सिर्फ उस सिफारिश को अप्लाई किया है जिसमें कि जनाब तारिक फातमी साहब का जो पोर्टफोलियो है वो फॉरेन अफेयर्स नहीं रखा जाएगा। लेकिन जो अहम मामला था, यानी कि उन्होंने अपने सियासी साथी की कुर्बानी उन्होंने कहा कि ये मुनासिब नहीं होगी देनी, और ये बड़ी अहम बात है कि ये कंसेंसस रिपोर्ट थी जिसमें कि तमाम मेंबरान की जो हमें इत्तलात है, अब हमें इसकी एग्जैक्टली नहीं पता, लेकिन पैरा 18 का इशारा दिया गया है इस प्रेस रिलीज में जो आज नोटिफिकेशन जारी हुआ था। तो लग ये रहा है कि शायद कंसेंसस ये था कि परवेज रशीद साहब और तारिक फातमी साहब के खिलाफ कार्रवाई होगी, मगर परवेज रशीद साहब के खिलाफ जो बड़ी कार्रवाई होनी थी वो नहीं हुई है, और जिसको आप फौज ने बहुत बुरा बनाया है, और ये बड़ी गैर मामूली अंदाज में इसका रद्द-ए-अमल सामने आया है। कामरान खान साहब, आप मुदब्बर भी हैं, मामलात को बड़ी बारीक बीनी से जानते हैं। अब इस मसले का, इस बहरान का हल कैसे निकलना चाहिए, आप क्या तजवीज़ करते हैं? सोहेल साहब, देखिए, ये इसकी टाइमिंग को भी आपको देखना होगा। ये बहुत ही एक हसास टाइमिंग है, नाजुक टाइमिंग है। इस वक्त हुकूमत पे, वज़ीर आज़म पे प्रेशर है। जो पनामा केस का फैसला आया है उसमें 2 जज साहिबान का जो कहना है, फिर जो कंसेंसस है उसमें यही है कि तहकीकात होनी है, JIT बननी है। कल इमरान खान साहब की एक बहुत ही धमाका खेज फिर एक पॉलिटिकल एक्टिविटी हुई है, फिर उन्होंने एक तहरीक का आगाज किया है, और ये जनाब इमरान खान की बहुत ही बड़ी डैमिंग तकरीर हुई है कल। उसके बाद ये पूरा माहौल बना हुआ है। इन टाइमिंग में जबकि हुकूमत पे प्रेशर है, फौज की जानिब से ये इजहार आना कि उसे 100% एतमाद नहीं है फैसला साजी पर वज़ीर आज़म की, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। ये एक यकीनी तौर पर बहुत ही तशवीशनाक सूरत हाल है। जाहिर है कि अब हम ये तो अभी हम नहीं कह सकते कि इसको
कैसे कंट्रोल किया जाएगा, कि इसके फॉल आउट क्या हो सकता है, लेकिन एक दरार जरूर पड़ गई है। जनरल कमर जावेद बाजवा और वजीर आजम जनाब नवाज शरीफ के दरमियान एक बड़ी दरार पड़ गई है इस पूरे मामले में, और ये यकीनी तौर पे वजीर आजम के लिए, उनकी हुकूमत के लिए एक बहुत ही तशवीश का पहलू है और बहुत ही तशवीश के लम्हात हैं जो कि पिछले चंद मिनटों में सामने आए हैं। अच्छा कामरान खान साहब, आपने टाइमिंग की बात की है, सियासी जमातों को पहले से ही तहफ़्फ़ुज़ात हैं डॉन लीक्स पर और अब मुस्तरद कर दिया है ISPR की जानिब से भी नोटिफिकेशन को, तो आप क्या समझते हैं पॉलिटिकल प्रेशर कितना होगा? जी, पॉलिटिकल प्रेशर बहुत ज्यादा होगा। जैसा कि मैंने अर्ज किया कि इस वक्त इमरान खान साहब ने कल जिस अंदाज की तकरीर की है और अब वो इस चीज को लेके आगे बढ़ रहे हैं, यकीनी तौर पे हिज़्ब इख्तिलाफ की और इमरान खान साहब की इसमें बहुत हिम्मत भी बढ़ेगी और वो इनकरेज्ड फील करेंगे और उनकी इस कैंपेन को एक फ्यूल भी मिलेगा यकीनी तौर पे। और सियासी इस कशमकश के अंदर जो है वो इस डेवलपमेंट ने हिज़्ब इख्तिलाफ को, खासतौर पर PTI को और इमरान खान को मजबूत बनाया है। उनको इसका बराह रास्त फायदा होगा, हुकूमत को इसका बराह रास्त नुकसान होगा। खासतौर पे इस तासुर की कॉन्फर्मेशन के पाक फौज में क़यादत की तब्दीली के बावजूद हुकूमत के ताल्लुकात फौज के साथ मिसाली नहीं हुए हैं है कि इसकी रिकमेंडेशंस क्या हैं। अब जब इन रिकमेंडेशंस को प्राइम मिनिस्टर ने पूरी तरह से अप्रूव नहीं किया, फौज के पास और उसके सरबराह के पास कोई चॉइस नहीं है कि वो इस पे रद्द अमल का इजहार करें, क्योंकि फिर कोर कमांडर्स को क्या जवाब दिया जाएगा कि इस पूरी रिपोर्ट पे अमल दरामद, जब ये इसकी सिफारिशात की तो उस पर क्यों अमल दरामद नहीं किया गया। एक तरह से जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, मेरा अपना ख्याल ये है कि वो एक कॉर्नर में आ गए, उनको इस रद्द अमल का इजहार करना है, क्योंकि ये जो रिपोर्ट है डॉन लीक्स की ये कोर कमांडर्स के पास है, पाक फौज के पास है, GHQ के पास है। और अब वज़ीर आज़म ने यूनिलैटरली यकतरफा तौर पे इसकी एक सिफारिश को अगर मुस्तरद कर दिया, एक कलीदी सिफारिश को मुस्तरद कर दिया। हमें नहीं पता है कि इसके अलावा भी कोई और सिफारिश थी जो मुस्तरद की गई है या नहीं, लेकिन ये बात यकीन से हम कह सकते हैं कि एक सिफारिश को अगर उन्होंने मुस्तरद कर दिया, फौज के लिए बड़ी एम्बैरेसिंग सिचुएशन है कि वो रिपोर्ट जो कि एक कंसेंसस रिपोर्ट है उसको तस्लीम नहीं किया जा रहा और उसका एलानिया उसको रद्द कर दिया गया है या उसको उसके एक हिस्से को तस्लीम नहीं किया गया है। तो इस पर रद्द अमल का आना बहुत जरूरी है और ये मेरे ख्याल में वज़ीर आज़म की मिस कैलकुलेशन है, या ये कि उनके साथियों ने या चौधरी निसार साहब ने इस सिलसिले में मुझे नहीं पता कि क्या मशवरा दिया था, लेकिन कहीं ना कहीं अंदर भी मसला है इस हवाले से। सही। तो कामरान खान साहब, जैसा कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी कहा कि अपने इदारे ही बात पर स्टैंड नहीं कर रहे, तो अब वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ की पोजीशन को किस तरह से देख रहे हैं आप? वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ की पोजीशन कमजोर हुई है, यकीनी तौर पर कमजोर हुई है। न सिर्फ कमजोर हुई है बल्कि फौज का उनके एक अहम फैसले पे अदम एतमाद का इजहार, ये एक बहुत ही सीरियस डेवलपमेंट है और अब हमें देखना यह है कि इसको कैसे काबू में लाया जाता है। वज़ीर आज़म इस सिलसिले में क्या इक़दाम तजवीज़। अच्छा कामरान खान साहब, अभी कुछ देर पहले बात करते हुए आपने अर्ज किया कि इस तमाम तर सूरत हाल में लूप में नहीं लिया गया रावलपिंडी को। अब आप क्या समझते हैं, जो एक कॉपी मौजूद है पिंडी के पास भी, कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में भी उसको डिस्कस किया गया, अभी अगर डिस्कशन कर लिया जाए रीकाउंसलिंग का कोई सिलसिला वज़ीर आज़म चला पाएंगे और क्या उसमें फिर कामयाब भी हो पाएंगे? देखिए, बड़ी मुश्किल सूरत हाल है। अब इस नोटिफिकेशन के रद्द अमल में उस नोटिफिकेशन इस प्रेस रिलीज के ISPR के प्रेस रिलीज के रद्द अमल में अगर वज़ीर आज़म का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था उस पर नजरसानी की जाती है, उसको चेंज किया जाता है, वो भी एक बहुत ही एम्बैरेसिंग सिचुएशन हो जाएगी प्राइम मिनिस्टर के लिए और उनकी हुकूमत के लिए। फौरी तौर पे नहीं कर सकते, एक मुश्किल सूरत हाल में फंस गई है वज़ीर आज़म की जॉब और उनका ऑफिस इस पूरे मामले में एक इंतहाई मुश्किल सूरत हाल में वो फंस गए हैं। और बहुत अच्छा होता कि वो ये नोटिफिकेशन जारी होने से पहले जनरल कमर जावेद बाजवा को इस सिलसिले में एतमाद में लेते और अगर उन्होंने कोशिश की है तो अगर उन्होंने इस इम्कान को रद्द कर दिया था कि किसी भी सिफारिश को रद्द ना किया जाए जनरल बाजवा ने, तो ये नहीं होना चाहिए था। यकीनी तौर पे ये वज़ीर आज़म ने एक बड़ा रिस्क लिया है और इस रिस्क की उनको
فوری قیمت ادا کرنی پڑی ہے، کیونکہ فوج کے ادارے نے ان کے فیصلے کو اعلانیہ۔ اچھا کامران خان صاحب، آپ رسک کی بات کر رہے ہیں، تو یہ رسک صرف ایک ہی نام پر لیا گیا ہے جن کو پہلے وزارت سے الگ کیا گیا، یا کچھ اور معاملات بھی ہیں جن پر یہ رسک لیا؟ کیونکہ ایک سیاسی دوست کے لیے وزیر اعظم نے رسک لیا تو نہیں ہوگا، اور بھی کچھ محرکات ہوں گے اس کے، ایسی کوئی خبر، ایسی کوئی؟ یہ ابھی ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن پرویز رشید صاحب جو ہیں وہ ایک عام سے ان کے سیاسی معاون نہیں ہیں، ان کا بڑی ہسٹری ہے، اور جو گزشتہ ماشاء اللہ لگا تھا جنرل مشرف، اس کے بعد جو ان کی کیفیت رہی ہے وہ جو ان کے ساتھ گزری ہے وہ ایک ہسٹری ہے۔ پرویز رشید صاحب کے اپنے خیالات کی ایک بڑی ہسٹری ہے، وہ فوج کے کوئی ایک اچھے دوست کی حیثیت سے سیاستدان کی جو ہوتے ہیں وہ پہچان ان کی نہیں ہے۔ ان کے کچھ بیانات جو ہے وہ ناپسندیدہ رہے ہیں فوج کے لیے، ایز وزیر اطلاعات و نشریات یقینی طور پہ فوج کے لیے ناپسندیدہ رہے ہیں، اور اس پس منظر پہ ان کا نام آنا اس خبر کا، اس ڈان لیکس میں، اور پھر ان کے خلاف کارروائی کو تجویز کرنا اور وزیر اعظم کو اس کو مسترد کر دینا، یہ کوئی ویسے بھی کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ پرویز رشید صاحب کی اپنی ایک بڑی حیثیت ہے، وہ ایک سمبل بن گئے اس پوری سوچ کے، اور پھر اس کی ان کو قیمت ادا کرنی پڑ رہی تھی، وزیر اعظم نے وہ قیمت دینے سے انکار کر دیا۔ اچھا ساتھ ساتھ کامران خان صاحب، اگر ہم اس معاملے کو دیکھیں تو آئندہ آنے والے دنوں میں جس طرف اپوزیشن تمام معاملات کو لے کر جا رہی ہے، آج وزیر اعظم بھی عوامی رابطہ مہم کا باقاعدہ آغاز کر رہے ہیں اوکاڑا سے، سیاسی طور پر کس حد تک نقصان ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ابھی اپوزیشن تو سڑکوں پر ہے، آپ نے پیپلز پارٹی کو بھی سنا، تحریک انصاف کا موقف بھی ہمارے سامنے ہے، سیاسی طور پر کتنا نقصان ہے میاں محمد نواز شریف کی پروفائل کو؟ دیکھیں، یہ پورے ماحول میں ظاہر ہے کہ ان کے پروفائل کو نقصان ہے، اس پہ کوئی شک کی بات نہیں ہے۔ پہلے تو پاناما پیپرز کا جو پاناما لیکس کا جو فیصلہ ہے وہ بھی کوئی ان کے امیج کے لیے کوئی معاون ثابت نہیں ہوا ہے، اور اب ایک فوج کے ادارے کا ان کی فیصلہ سازی کے ایک بہت اہم معاملے سے اپنے آپ کو کنارہ کش کرنا، اس کے خلاف اس کو عوامی طور پہ مسترد کر دینا، اگین ان کے پروفائل پہ اس کا اثر پڑتا ہے۔ لیکن میرے خیال میں وزیر اعظم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ عوامی شخصیت ہیں اور ملک میں جمہوریت ہے، اور وہ اپنا کیس عوام کے سامنے رکھیں گے، اور اب ملک جو ہے وہ انتخابات کی جانب بڑھ رہا ہے، اور یہ اب ملک ہی فیصلہ کرے گا کہ عوام ہی فیصلہ کریں گے کہ ان کے فیصلے درست ہیں یا درست نہیں ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم نے ہیڈ آن جو ہے وہ لینے کا فیصلہ کیا ہے ان تمام معاملات میں، اور اب وہ شاید ان کی کیلکولیشن یہ ہے کہ وہ اس چیز کا اٹھا سکتے ہیں بوجھ جو اس صورتحال میں پیش آ رہا ہے۔ صحیح۔ سہیل بڑائی صاحب، جیسے کہ کامران خان صاحب نے بھی کہا کہ اس ٹائم پر ایک بڑا رسک لیا گیا ہے، اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ مزید پیچیدہ ہو جائے گا؟ میرا خیال ہے کہ معاملات اب الیکشن کی طرف بڑھیں گے۔ اگر وزیر اعظم نے یہ سوچ سمجھ کے ارلی الیکشن کی طرف جائیں گے، اور آج جو رابطہ عوام مہم ہے، اگر ریکنسیلیشن نہ ہوئی اسٹیبلشمنٹ میں اور میاں نواز شریف میں، تو مجھے لگتا ہے کہ بہت جلدی ہم نیا الیکشن دیکھیں گے۔ ہاں، ریکنسیلیشن ہو گئی تو پھر الیکشن وقت پر ہوں گے۔ کامران خان صاحب، آپ کو بھی ایسا ہی لگتا ہے اس بات سے؟ میں اس کو خارج از امکان قرار نہیں دیتا، وہ کہ وزیر اعظم کے لیے یہ مشکل عمل ہوگا، کیونکہ جو حکومت کے لوڈ شیڈنگ کو ختم کرنے کے حوالے سے جو دوسرے ترقیاتی پروگرامز ہیں ان پہ عمل درآمد اس سال کے آخر تک اس سے پہلے ممکن نہیں ہوگا، لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وزیر اعظم کے پاس یہ ایک بہت وائبل آپشن ہوگا کہ اس پورے پریشر کو کا مقابلہ کرنے کے لیے وہ عوام کے پاس جائیں اور عوام سے کہیں کہ وہ ان کا ساتھ دیتے ہیں یا وہ ان قوتوں کے ساتھ ہیں جو کہ ان پر شک کرتی ہیں یا ان کو کرپٹ سمجھتی ہیں یا ان کے نظام کو تسلیم نہیں کرتی۔ تو ایک وائبل آپشن ہے جو کہ وزیر اعظم یقینی طور پہ لے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، عوام کی عدالت میں جائیں گے، لیکن کامران خان صاحب اگر ہم اس کو دیکھ رہے ہیں، المیڈا کی اس خبر کو، قومی سلامتی کا یہ معاملہ ہے، افواج پاکستان دہشت گردی کے خلاف لڑ رہی ہے، عوام کے کیا جذبات ہیں، آپ کو نہیں لگتا کہ اگر ارلی الیکشنز کی کال اگر جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں ہو جاتی ہے تو اس سے بھی کوئی خاطر خواہ ان کو فائدہ ہوتا نظر آ رہا ہے؟ کچھ نقصان کچھ کھو تو نہیں دیں گے ارلی الیکشنز میں بھی ہے؟ وہ ایک رسک کی بات ہے، وہ سمجھتے یہ ہے کہ ان کی حکومت نے ڈیلیور کیا ہے پنجاب کے صوبے میں، پنجاب فیصلہ کن صوبہ ہے اور ان کی پوزیشن مستحکم ہے پنجاب کی حد تک۔ خیبر پختونخوا میں بھی وہ سمجھتے ہیں کہ انکمبنسی کا پریشر ہوگا عمران خان پر اور شاید وہاں پہ ان کی کوئی گنجائش بنے، تو اس معاملے میں اعتماد کا فقدان نہیں ہے وزیر اعظم اور ان کے ساتھیوں میں
کہ آئندہ الیکشن وہ جیت سکتے ہیں، اور جب ایک دباؤ کی فضا ہو تو وہ شاید وہ رسک لینا پسند بھی کریں اور الیکشن کی طرف جائیں۔ اچھا کامران خان صاحب، اس سے پہلے بات ہو رہی تھی پرویز رشید کی کہ جو ایکسپیکٹڈ تھا وہ ان کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کیا توقع کی جا رہی تھی، کس قسم کی کارروائی ہونا چاہیے تھی؟ جی، پرویز رشید صاحب کو یہ تجویز کیا گیا تھا، جو کہ خبریں بھی آئی ہیں اور ہمیں یقین ہے کہ یہی تجویز تھی کہ جناب پرویز رشید کو آئندہ سے کبھی وفاقی کابینہ کا کوئی عہدہ نہ دیا جائے۔ صحیح، یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا۔ تو سہیل بڑائی صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کیا توقع کی جا رہی تھی آپ کے نزدیک؟ نہیں، یہ مجھے تو رپورٹ دیکھنے کا اتفاق نہیں ہوا، لیکن چونکہ کامران خان صاحب کی ایکسیس ہے ان چیزوں تک، اور ایسے لگتا ہے کہ یہی معاملہ ہوگا جس کی وجہ سے یہ رپورٹ جو ہے وہ مسترد کی گئی ہے، کیونکہ باقی تو 3 افراد کے خلاف 2 افراد کے خلاف کارروائی جو ہے وہ کی گئی ہے، اور پرویز رشید کے خلاف جو پہلی کارروائی کی گئی تھی اس کے بعد اس نوٹیفیکیشن میں کوئی ایسی کارروائی سجیسٹ نہیں کی گئی، بلکہ ان کا نام بھی نہیں۔ اچھا سہیل بڑائی صاحب، جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ کارروائی نہیں ہوئی، ایکسپیکٹڈ تھی، کامران خان صاحب اگر ہم وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان کے بیان پر روشنی ڈالیں تو ان کی جانب سے کہا گیا کہ وہ خبر روکنے میں ناکام رہے، تو ایسا تو نہیں کہ جن قوتوں سے متعلق یہ خبر تھی وہ یہ چاہ رہے ہوں کہ جنہوں نے خبر دی ان کے اگینسٹ کارروائی ہو، نہ کہ وہ جو روکنے میں کام؟ جی پلیز۔ کامران خان صاحب کی آواز ہم تک صحیح طریقے سے پہنچ نہیں پا رہی، کوشش